अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जी आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो जी बिल्कुल, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। तो चलते हैं जी अपने नेक्स्ट पार्ट की तरफ। और ये उसी पार्ट का हिस्सा है, उसी कहानी का हिस्सा है, जो मैंने पार्ट 1 में आपके साथ शेयर की। तो यहाँ पे जी जो माँ जी थी वो बच्चों को स्कूल में लेके जाती, आती, स्कूल में उनको पिक एंड ड्रॉप करती, साथ उनके घर में काम वगैरह करती उनके साथ, और साथ बाज़ार वगैरह भी जाती और हर तरह से उनके साथ तावन करती थी। तो उनके साथ जो है ना बच्चों के साथ वो उनको दादी का प्यार मिल गया, एक उस बंदे को माँ का प्यार मिल गया और उसकी बीवी को सास का। तो वो जो माँ जी थी उसको एक फैमिली मिल गई। तो ख़ैर वो हँसी-खुशी ज़िंदगी बसर कर रही थी उनके साथ। तो वो ऐसे ही जब बच्चों को स्कूल छोड़ती, फिर उसकी वो मंडी वग़ैरह दुकान पे चली जाती सब्ज़ी लेने के लिए। तो उसने अपनी बहू से कहा कि मैं एक 10 पाउंड का मैंने टिकट ले ले लिया है आज फिर। तो उसकी बहू ने कहा कि जब माँ जी आप जाती हैं ना, तो आपका जो दिल करता है ना आप बाय कर लिया करें, आप मेरे से नहीं आके पूछा करें, ना मुझे आप बताया करें कि आपने क्या बाय किया है। तो माँ जी बेचारी जो थी ना वो हर तरह ह ह ह जब भी जाती ना वो टिकट ले लेती थी। इस आस पे कि हो सकता है कि अल्लाह ताला कभी मेरी फरियाद सुन ले। तो फिर एक दिन ऐसा ही हुआ, अल्लाह ताला ने उस गमज़दा माँ की फरियाद सुन ली। तो काफ़ी ज़्यादा उसके पास जो है ना टिकट जो है ना जमा हो चुकी थी, काफ़ी टाइम गुज़र गया। इसी तरह एक दिन फिर वो दोबारा से उसी शॉप पे जाती हैं मंडी में सब्ज़ी वग़ैरह लेने के लिए, और उस बंदे से फिर टिकट बाय करती हैं। तो उस बंदे ने कहा, माँ जी आज जो है ना आप टिकटों का क्या करती हैं, ये लॉटरी टिकट? उन्होंने कहा मैं बेटा जमा करती हूँ इस आस पे कि हो सकता है अल्लाह ताला हमारी फरियाद सुन ले। तो उस बंदे ने फिर बोला, माँ जी आज इतने टाइम पे ना आप टीवी ऑन करके ना अपनी टिकट्स देखना, हो सकता है उसमें किसी भी टिकट्स में आपका कोई इनाम निकल आए। उन्होंने बोला ठीक है बेटा। तो वो घर आके अपनी जो मुँह बोली बहू होती है उसको कहती हैं जी आज इस टाइम पे जो है ना हमने टीवी जो है ना ऑन करके तो अपनी हमने इनाम देखना है। तो वो मुस्कुरा के कहती है, माँ जी आज तक तो ऐसा कभी भी नहीं हुआ ना, हम गरीबों का कहाँ से टिकट लॉटरी टिकट निकलेगा। तो ख़ैर माँ ने कहा कि तुम गमज़दा और परेशान ना हो, अल्लाह ताला की जो अ, ज़ात है ना वो बड़ी बेनियाज़ है। तो ख़ैर जब वो अनाउंसमेंट होती है टीवी पे तो आपने वो सारी टिकट चेक करती हैं, तो एक टिकट जो है ना उनका नंबर मिसिंग हो जाता है। तो ख़ैर उनमें से कोई भी नहीं होता उनका नंबर। तो वो ना अफ़सरदा सी हो के ना वो कहती है, माँ जी मैंने आपको बोला था ना कि हमारा कहाँ से निकलना है। तो दोबारा से फिर जो नंबर मिसिंग था ना तो उसकी अनाउंसमेंट की गई। तो एक नंबर जो इन्होंने जब चेक किया तो इनकी टिकट का एक नंबर था। तो इनका जो इनाम था ना वो निकल आया। करोड़ों का 10 करोड़ का इनाम था वो तकरीबन। तो दोनों एक-दूसरे के गले लग के बहुत ज़्यादा खुश हुई और बहुत ज़्यादा उन्होंने खुशी का इज़हार किया। इतने में ही वो जो उसका मुँह बोला बेटा था वो भी आ गया बाहर से, और उसको भी उसकी बीवी ने खबर सुनाई, उसकी माँ ने सुनाई, वो बहुत ज़्यादा खुश हुआ वो भी। ख़ैर वो फिर उसको लेके तो वो टीवी चैनल वालों के पास गया, उधर जाके उन्होंने वो अपनी टिकट दिखाई। उन्होंने वो टिकट देखी और उसपे उनका जो इनाम निकला था ना वो उनको उनके हवाले कर दिया। तो ख़ैर उन्होंने फिर फ़ैसला किया, उस माँ ने कहा कि बेटा हम यहाँ पे नहीं रहेंगे, हम अब बड़ा घर लेंगे। ख़ैर उन्होंने बड़ा घर ले लिया, वहाँ पे शिफ्ट हो गए। वहाँ पे जी माँ का जो टीवी पे भी अनाउंसमेंट होना शुरू हो गया। जैसे कि टीवी पे भी एडवर्टाइज़मेंट चलती है, किसी कोई भी मौका हो, किसी का इनाम निकले, कुछ भी हो तो फिर उस इसी चक्कर में ना उसका
اس کے جو سگا بیٹا تھا نا، اس نے دیکھا کہ میری ماں تو بڑی امیر ہو گئی ہے، پھر تو اس کے پاس اتنا پیسہ آ گیا ہے، تو میں جاتا ہوں اپنی ماں کے پاس تو وہ مجھے معاف کر دے گی۔ خیر وہ ماں کے آتا ہے پاکستان، ماں کا اس ایڈریس پہ جاتا ہے جہاں پہ ماں رہ رہی ہوتی ہے، لیکن وہاں پہ ماں نہیں تھی، تو وہاں سے وہ محلے والوں سے پوچھتا ہے ان کو، اور وہ انہوں نے کہا کہ وہاں یہاں سے شفٹ ہو گئی ہیں، تو ادھر جاتا ہے جہاں پہ انہوں نے بڑا گھر لیا ہوتا ہے، گارڈ سے کہتا ہے میں آپ اندر جا کے بتائیں میں ان کا بیٹا ہوں، انہوں نے پہچاننے سے منع کر دیا ماں نے، انہوں نے کہا میرا کوئی بیٹا نہیں ہے، میرا بیٹا جو اس ٹائم جاب پر ہے، ٹھیک ہے۔ تو خیر گارڈ کو اس نے پتہ نہیں ورگلا کے کیسے تیسے کر کے اندر جا کے چلا گیا۔ جب اس نے ماں کو دیکھا، ماں کے آگے گڑ گڑانا رونا شروع کر دیا، ماں میں تمہارا بیٹا ہوں، مجھے معاف کر دے، میرے سے غلطی ہوگی۔ ماں نے کہا ٹھیک ہے، تم میرے بیٹے نہیں ہو، میرے بیٹے ہوتے تو مجھے ادھر چھوڑ کے نہیں جاتے، تم میرے ساتھ دھوکہ نہیں کر کے جاتے، میرا بیٹا یہ ہے جس نے مجھے رکھا، جس نے میرے ساتھ وفا کی، جس نے میرے ساتھ میرا احساس کیا۔ کوئی ضروری نہیں کہ خون کا جو رشتہ آتا ہے وہی وفادار ہوتا ہے، انسانیت کے رشتے میں بھی وفا ہوتی ہے، تو خیر یہی میرا بیٹا ہے۔ خیر جب اس بیٹے نے دیکھا کہ اب تو دال نہیں گل رہی، تو اس نے ماں کو جو ہے نا دمکانا شروع کر دیا، میں اپنے آپ کو مار دوں گا، میں اپنے آپ کو ایسے کر دوں گا۔ خیر اس نے کہا کہ جو تمہارا بیٹا ہے میں اس کو بھی مار دوں گا۔ خیر اس کے پاس ایک نائف تھی، اس نے وہ اپنے پہلے گلے پہ رکھا، پھر جب اس کا وہ دوسرا منہ بولا بیٹا آیا تو اس نے گن پوائنٹ جو گن تھی اس کے پاس، اس نے اس کے رکھی ماتھے پہ، اور اس نے کہا کہ جو کچھ بھی ماں ہے مجھے دے دو، میں نے تو اس کو مار دوں گی۔ خیر ماں بیچاری نے اس نے اپنی بہو سے بولا کہ جو بھی سامان ہے سارا لا کے اس کو دو، اسی طرح اسی دوران بہو نے جو سارا سامان اس کو لا کے دیا، اتنی دیر میں اس نے فون کر دیا پولیس والوں کو، اور جب اس نے سامان دیا، اس نے سامان اٹھانے لگا تو پولیس بھی آ گئی، پولیس نے آ کے اس کو نہ گرفتار کر لیا اور پکڑ لیا۔ تو خیر ماں سے معافی مانگتا رہا، ماں سے کہتا رہا مجھے معاف کر دے، لیکن ماں نے بہت ہی غمزدہ اور بہت ہی دکھ بھری داستان سناتے ہوئے کہتے ہوئے اور اس کو پولیس کے حوالے کر دیا کہ یہ میرا بیٹا نہیں، میرا بیٹا یہ ہے، اور یہ اس کو آپ لے جائیں۔ تو دیکھیں ایک لالچ انسان کو کتنا اندھا کر دیتا ہے، اور وہ جس ماں کو چھوڑ کر گیا تھا تو آج وہ ماں کے پاس دوبارہ سے پھر پیسہ آ گیا، اور وہ ادھر سے ماں کے پاس اس بیس پہ آیا پھر دوبارہ دھوکہ کرنے کے لیے کہ ماں سے پیسہ لے کے پھر میں اس کو دہائی دے کے اپنے پیار کی وہ مجھے معاف کر دے گی، لیکن جب دل دکھتا ہے نا تو پھر کچھ نہیں ہوتا۔ تو آخرکار بات بتانے کی یہ تھی، بات سنانے کے آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا یہ تھا کہ لالچ بری بلا ہے، جو انسان کرتا ہے نا لالچ دھوکہ دہی سے وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتا۔ تو ماں باپ کے ساتھ کبھی بھی فراڈ نہیں کرنا چاہیے، ماں باپ کو کبھی بھی دھوکہ نہیں دینا چاہیے، اور نہ ان کا دل دکھانا چاہیے۔ تو یہ داستان تھی ایک دکھ بھری ماں کی، اس نے اپنے بیٹے کو پولیس کے حوالے کر دیا، اور اس کا لالچ دیکھیں کہ کہاں گیا وہ پیسہ، کہاں گیا اس کا لالچ، کہاں گیا اس کا اپنا پن۔ تو یہاں پہ جی یہ جو منہ بلا بیٹا اور اس کی فیملی اور یہ ماں ہنسی خوشی اپنی زندگی بسر کرنا شروع کر دی انہوں نے۔ تو یہ تھی میری آپ کے لیے کہانی آج کی داستان، جو آج کل کے دور میں جو ہے نا ہر انسان ایک دوسرے کو دھوکہ دے رہا ہے، ہم ایک دوسرے کو دھوکہ دے رہے ہیں، اپنے آپ کو دھوکہ دے رہی ہیں۔ تو خیر دھوکہ جو دیتا ہے نا وہ کبھی بھی خوش نہیں رہتا اور کبھی بھی کامیاب نہیں ہوتا، اور خاص طور پہ جو ماں باپ کا دل دکھاتا ہے۔ تو کوشش یہی کرنی چاہیے کہ ماں باپ جو ہے نا وہ بہت بڑی نعمت ہے، تو ماں باپ کا دل نہیں دکھانا چاہیے۔ اوکے جی، اللہ